الرحمن الرحيم صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا ثم بعثناهم फिर हमने उन्हें उठाया यानी मुराद जगाया, सोते रहे फिर वो, फिर हमने उन्हें उठाया जगाया ताकि हम देखें अय्युल हिज्बैन, हिज्ब माने होता गिरोह जमात, कि दो गिरोह में से कौन अहसा अहसा ज़्यादा दुरुस्त बताता है उसको, लिमा लबिसु अमदा जो वो मुद्दत ठहरे हैं, जितनी मुद्दत वो लोग ठहरे हैं उनमें से कौन उसको ज़्यादा दुरुस्त बताता है। सुम्मा बअथनाहुम लिनअलम अय्युल हिज्बैन अहसा लिमा लबिसु अमदा, फिर हमने उन्हें जगाया बेदार किया ताकि हम देखें कि दो गिरोह में से कौन उनके ठहरने की मुद्दत को ज़्यादा दुरुस्त बताता है, ठीक है, ज़्यादा दुरुस्त बताता है। सुम्मा बअथनाहुम, फिर हमने उन्हें जगाया ताकि हम देखें कि दो गिरोह में से कौन उनके ठहरने की मुद्दत को ज़्यादा दुरुस्त बताता है। बासा या बासु बाबे फ़तहा यफ्तहु से फ़ेल माजी मारू सेगा जमा मुतकल्लिम मादा बासुन हब तक सामने सही लेना अलम लामे कह की बुनियाद पर फ़ेल मुजारे क्या है मनसूब हो गया है। और अय्युल हिज्बैन, हिज्बुन गिरोह और जमा अहज़ाब भी आती है, वाहिद हिज्बुन जमा अहज़ाब, अहसा ज़्यादा शुमार करने वाला, बाबे इफ़ाल से फ़ेल माज़ी मारूफ़ सेगा वाहिद मुज़क्कर गायब, उसने शुमार किया या ज़्यादा शुमार करने वाला। और बाद ने कहा कि ये इसमें तफजील है, ठीक है, इसमें तफजील है, लफ्ज़ अहसा ज़वाइद खिलाफ क़या एहसाउन मज़दर से इसमें तफजील है। अमदन मुद्दत वक्त जमा आमाद, फिर हमने उन्हें बेदार किया ताकि हम जान लें, ताकि हम देखें कि दोनों गिरोह में से उनके ठहरने की मुद्दत को कौन ज़्यादा दुरुस्त बताता है। नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक इन्नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा, नहनु नकुस्सु अलैका, हम आपसे बयान करते हैं नबअहुम उनका वाकिया उनका हाल उनकी खबर, बिलहक ठीक ठाक, ठीक ठीक बयान करते हैं हक से साथ, हम उनका हाल आपसे ठीक ठीक बयान करते हैं। नकुस्सु अलैका, हम आपसे उनका वाकिया उनका हाल ठीक ठीक बयान करते हैं, इन नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम, बेशक वो कुछ नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान लाए, वज़िदनाहुम हुदा और हमने उनकी हिदायत में इजाफ़ा कर दिया। नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक, हम आपसे उनका हाल ठीक ठाक ठीक ठीक बयान करते हैं, बेशक वो कुछ नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान लाए, वज़िदनाहुम हुदा और हमने उनकी हिदायत में इजाफ़ा कर दिया। क़स्सा यक़ुस्सु बाबे नसरा यनसरु से फ़ेल मुज़ारे सेगा जमा मुतकल्लिम मादा है क़ाफ़ स्वाद स्वाद हफ्त अक़साम में मुज़ाफ़े सुलासी नबअहुम खबर वाक़िया और बिलहक इन्नहुम फितयतुन बेशक वो कुछ नौजवान थे, फ़तन की जमा फितयतुन आमनु बाबे फ़ाल से आमना युमिनु फ़ाल माज़ी मारू जमा मुज़क्कर गायब अमाना मादा हफ्त अक़साम में महमूज़ुल फ़ाम वज़िदनाहु हुदा और हमने उनकी हिदायत में इजाफ़ा कर दिया। ज़्यादा यज़ीदु बाबे ज़रबा यज़रिबु से वहाँ से फ़ेल माज़ी मारूफ़ सेगा जमा मुतकल्लिम ज़िदनाहु ज़ैद मादा अजवफ़े याई है।
وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَن نَّدْعُوَ مِن دُونِهِ إِلَٰهًا لَّقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا. اب یہاں پر جب وہ بیدار ہوئے اتنے سالوں کے بعد تو انہوں نے اپنے دل میں ہی کہا وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ. ربطنا ہوتا ہے گرا لگا دینا, باندھ دینا, لیکن مراد ہم نے ان کے دلوں کو قوت عطا فرمائی, ہم نے ان کے دلوں کو طاقت عطا فرمائی. وَرَبَطْنَا, ہم نے ان کے دل مضبوط کر دیے. اِذْ قَامُوا, جب وہ کھڑے ہوئے, بیدار ہوئے, کھڑے ہوئے, فَقَالُوا, تو وہ بولے رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, ہمارا رب زمین و آسمان کا رب ہے. لَن نَدْعُوَ مِن دُونِهِ, ہم اس کے سوا اور معبودوں کی, الہن, ہم اس کے سوا کسی دوسرے معبود کی عبادت نہیں کریں گے. لقد قلنا اذن شتتا, اب یہاں پر ہوگا اگر ہم نے ایسا کیا. لقد قلنا اذن شتتا, شتتن معنی ہوتا ہے حد سے بڑھنے والا, حد سے بڑھنے والی, بڑی ہوئی. قلنا, اگر ہم نے ایسا کیا تو ہم نے حد سے بڑی ہوئی بات کہہ دی. قلنا, تو ہم کہنے والے ہوں گے اس وقت, شتتن یعنی حد سے بڑھنے والی بات کہنے والے ہوں گے, حد سے تجاوز کرنے والی بات کہنے والے ہوں گے. اب وربطنا علی قلوبہم, اور ہم نے ان کے دلوں کو قوت عطا فرمائی. جب وہ کھڑے ہوئے تو وہ بولے ہمارا رب آسمان اور زمین کا رب ہے. لن ندعو من دونہ الہا, ہم اس کے سوا کسی دوسرے معبود کی عبادت نہیں کریں گے. اگر ہم نے ایسا کیا تو ہم حد سے بڑھنے والی بات کہنے والے ہوں گے. ربطنا, ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا. ربطا یربطو, باب ضربہ اور نصرہ دونوں سے آتا ہے. فعل ماضی معروف, صیغہ جمع متکلم, قلوب واحد اس کا قلب دل. قامو, قام یقوم, باب نصرہ سے. فعل ماضی جمع مذکر غائب. قالو, یہاں پر بھی ماضی معروف, صیغہ جمع مذکر غائب. قول مادہ ہے, اجوف وابی. ربنا رب السماوات ندعو من دونہ, تو یہاں پر دعا یدعو پکارنا, اور لن ندعو, یہاں لن فعل مضارع پر داخل ہے, تو یہ کیا کر دیتا ہے, فعل مضارع کو نصب دیتا ہے اور اسے مستقبل منفی کے معنی میں کر دیتا ہے, تو یہاں پر نصب ہو گیا. اس پر سوا جمع متکلم ہے, مادہ ہے دال عین واو, حفت اقسام میں ناقص واوی. اگر ہم نے ایسا کہا تو ہم کیا ہوں گے, حد سے تجاوز کرنے والی بات کہنے والے ہوں گے. شتتن, ناحق بات, حد سے تجاوز, اور اس باب ضربہ سے مصدر ہے. ٹھیک ہے, ہاؤلائی قوم اتخذوا من دونی آلہتن لولا یأتون علیہم بسلطان بین فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا. ہاؤلائی, اب یہ خود ہی کہتے ہیں یہ ہماری قوم ہے, یہ ہماری قوم ہے. اتخذوا من دون اللہ, من دون آلہتن, جنہوں نے بنا لیے اللہ کے سوا معبود, بنا لیے ہیں, اختیار کر لیے ہیں. یہ ہماری قوم ہے جنہوں نے اللہ کے سوا معبود بنا لیے ہیں. لولا یأتون علیہم بسلطان بین, تو اب کہتے ہیں لولا کیوں نہیں اپنے اس پر روشن دلیل لے آتے, لولا یأتون کیوں نہیں لے آتے اپنے اس چیز پر بالسلطان بین, روشن دلیل کیوں نہیں لے آتے. فمن اظلم ممن افترا, تو اس سے بڑھ کر ظالم کون, ممن افترا, جو جھوٹا بہتان باندھے اللہ پر. ممن افترا اللہ کذبا, جو اللہ پر بہتان باندھے. ہاؤلائی قوم اتخذوا, یہ ہماری قوم ہے جنہوں نے اللہ کے سوا معبود بنا لی, اختیار کر لی ہیں. لولا یأتون علیہم بسلطان بین, تو کیوں وہ اپنی اس بات پر روشن دلیل لے آتے, اس سے بڑھ کر ظالم کون جو اللہ پر جھوٹا بہتان باندھے. ہاؤلاء قوم اتخذوا, فعل ماضی معروف, صیغہ جمع مذکر غائب, اور باب افتعال سے, مادہ اخذا, حفت اقسام میں محموز الفا. آلہتن, معبود جمع ہے آلہتن اور واحد الہن. لولا یأتونا, تو کیوں نہیں لے آتے اس پر, اتا یاتی
बाबे दरा बाई दरी उसे, और इसमें यातूना, ये इसकी असल हो गई यातूना, असल में याती यूना, ठीक है। तो फिर उसके बाद जो है वो या की हरकत नकल करके माँ कबल को दे दी, और फिर इज्तिमा साकिनन हुआ या और वाव के दरमियान या गिर गई। सुल्तान बैन, खुली दलील वाज दलील, सुल्तान के माना दलील, काबू, सल्तनत, कुव्वत, गलबा, बैन रोशन। उससे बढ़कर जालिम कौन जो अल्लाह पर झूठा बहतान बांधे। इफ्तरा यफ्तरी इफ्तिरान, बाब इफ्तियाल से मादा है फराया, हफ तकसाम में नाक़िसे याई। वइज़ इअ्तज़ल्तुमूहुम वमा याबुदूना इल्लल्लाह फ़ाऊ इलल कहफ़ यंशुर लकुम रब्बुकुम मिर रहमतिही व युहय्यि लकुम मिन अम्रिकुम मिरफ़क़ा। वइज़ इअ्तज़ल्तुमूहुम, तो ज़ल्तुम हुम है, ये जो है मफ़ऊल की ज़मीर के साथ मिलाने की सूरत में वाव दरमियान में आ जाता है। वइज़ इअ्तज़ल्तुमूहुम, जब तुम अलग हो जाओ, जब तुम उन लोगों से और जिनकी वो इबादत करते अल्लाह के अलावा, उनसे अलग हो जाओ, उनसे कहा जा रहा है कि निकलो इस बस्ती से, और जब तुम इन लोगों से और जिनकी ये इबादत करते हैं और जिनको ये पूछते हैं अल्लाह के सिवा, इन लोगों से तुम जुदा हो जाओ। फ़ाऊ इलल कहफ़, तो एक गार की पनाह ले लो, और जब तुम अलग हो जाओ उन लोगों से जिनको ये, उन लोगों से और जिनको ये पूछते हैं अल्लाह के अलावा, तो उनसे अलग हो जाओ, तो फ़ाऊ इलल कहफ़, तो एक गार की पनाह ले लो। यंशुर लगो रब्बु को मेर रहमती, तुम्हारे लिए तुम्हारा रब अपनी रहमत को फैला देगा, तुम्हारे लिए तुम्हारा रब अपनी रहमत को फैला देगा। व युहय्यि लकुम, और तुम्हें मुहैया करेगा, अता करेगा तुम्हारे लिए, मिन अमरिकुम तुम्हारे कामों में, मिरफ़क़न, यह है मिरफ़क़न माने जो होता है आसानी, आसानी का सामान, तो मुराद आसानी। फ़ाऊ इलल काफ़ी, तो गार की पना लो। यंशुर लकुम रब्बुकुम मिर रहमती, तुम्हारे लिए तुम्हारा रब अपनी रहमत को फैला देगा। व युहय्यि लकुम मिन अमरिकुम मिरफ़क़न, और तुम्हारे लिए तुम्हारे काम में आसानी मुहैया कर देगा, आसानी अता करेगा। वइज़ इअ्तज़ल्तुमूहुम, बाबे इफ्तियाल से फ़ेल माज़ी मारूफ़, सेगा जमा मुज़क्कर हाज़िर, मज़दर इअ्तज़ाल है, और इसके आखिर में मीम जवा के बाद वाव जो है वो सिला है, जो फ़ेल को मफ़ूल वग़ैरह के साथ मिलाने के वक्त बढ़ा दिया जाता है। हम ज़मीर जमा मुज़क्कर गायब मफ़ूल भी है, मादा आज़ला है, हफ्त अक़साम में सही, और जिनको पूछते अल्लाह के अलावा, अबद याबुदू नसरा यंसुर उसे। फ़ाऊ इलल काफ़ी, तो एक गार की पना ले लो। इसके शुरू में जो है ये फ़ा फसीहा असल इबारत है, इन शीतुम अन्नजात बिदीनिकुम, यानी जब तुम जुदा हो जाओ और अपने दीन के साथ निजात चाहते हो, फ़ाऊ इलल काफ़ी, तो गार की एक पना ले लो। अब यहाँ जो है फेले और बाद ने का फेले अम्र है सुलासी मुजर्रद से, अवया मादा इसका क्या है, हमज़ा वाव या हफ्त अक़साम में महमूज़ुल्फ़ा और लफीफ़े मकरून। बाबे ज़राबा यदरिबू से फेले अम्र, सेगा जमा मुज़क्कर हाज़िर। फ़ाऊ इलल काफ़ी यंशुर लकुम नशरा यंशुरू, तो बाबे नशरा यंशुरू से, और यहाँ पर अम्र का जवाब वाक़ है, इस वजह से क्या है यंसुर, क्या है मज़ज़ूम है, ठीक है। यंसुर लघु रब्बु को मिर रहमती व युहय्यि लकुम, और तुम्हारे लिए तुम मुहैया कर देगा। बाबे तफ़ील से हय्या युहय्यु, बाबे तफ़ील से तुम्हारे लिए मुहैया कर देगा, अता कर देगा, और मादा इसका हय्या हमज़ा हफ्त अक़साम में अजवफ याई और महमूज़ुल लाम। मिरफ़क़न आसानी के सामान, आसानी हर वो चीज़ जिससे फ़ायदा उठाया जाए, बाबे नसरा और करुमा और समिया से आता है, और मिफ़ाल के वज़न पर इसमें आला भी है, आसानी का सामान। व तरश शमसा इदा तला तज़ावरु कहफ़िम,
ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وترى الشمس اور تم سورج کو دیکھو گے جب سورج نکلتا ہے تو وہ غار کھلی ہوئی ہے حالانکہ پھر بھی سورج جو ہے وہ مائل ہو جاتا ہے ان کی غار پہ اس کی دھوپ نہیں پڑتی ہے وترى الشمس اذا طلعت اور تم دیکھو گے سورج کو اذا طلعت جب وہ طلوع کرتا ہے تزاور عن کہفہم ذات الیمین تو ان کی غار سے داہنی جانب کو مائل ہو کر نکلتا ہے تزاور اور جب تم دیکھو گے سورج کو جب وہ طلوع کرتا ہے تو بچ جاتا ہے مائل ہو جاتا ہے ان کی غار سے داہنی جانب کو وَإِذَا غَرَبَتْ اور جب سورج غروب ہوتا ہے تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ تو وہ بائیں جانب کترا کر چلا جاتا ہے گزر جاتا ہے تَقْرِضُهُمْ قَرَضًا اور جب وہ سورج غروب ہوتا ہے تو بائیں جانب کترا کر گزر جاتا ہے وَهُمْ فِي وَجْوَةٍ مِّنْهُ حالانکہ وہ اس میں کشادہ جگہ میں ہے فجوتن کشادہ جگہ میں ہے خود اور ذالک من آیات اللہ وہ اللہ کی نشانیوں میں سے وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ اور جسے اللہ ہدایت دے فَهُوَ الْمُهْتَدِي تو وہ ہدایت پا جاتا ہے وَمَنْ يُضْلِلْ اور جسے گمراہ کر دے فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا مُرْشِدًا معنی راہ دکھانے والا تو تم ہرگز اس کے لیے کوئی راہ دکھانے والا مددگار نہیں پاؤ گے تو یہ جو ہیں یہ اصحاب کہف لیٹے ہوئے تھے اور یہ ایسے لگتے ہیں کہ سو رہے ہیں جاگ رہے ایسے لگتا ہے کہ وہ جاگ رہے حالانکہ وہ سو رہے ہوتے تھے آنکھیں کھلی ہوئی ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی جو کروٹیں ہیں وہ سال میں ایک مرتبہ بدلتا ہے تاکہ تکلیف نہ ہو لیٹے لیٹے ایک سال اور ہر محرم میں بدلی آتی تھی ان کی کروٹیں دائیں جانب سے بائیں جانب اسی طرح کتا بھی جو ان کا وہ کنارے پر بازو بچھائے ہوئے لگ رہا ہے کہ وہ بھی جاگ رہا ہے پہرے داری کر رہا ہے اس کی بھی کروٹ بدلی جاتی ہے وَتَرَى الشَّمْسَ اِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ اور تم دیکھو کہ سورج کو جب وہ طلوع کرتا ہے تو ان کی غار سے داہنی جانب ہٹ جاتا ہے مائل ہو جاتا ہے اور جب وہ غروب ہوتا ہے تو بائیں جانب کترا کر گزر جاتا ہے اور وہ اس کی غار کی کشادہ جگہ میں ہے اور یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے اور جسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے وہ ہدایت پا جاتا ہے اور جسے گمراہ کر دے تو تم ہرگز اس کے لیے کوئی راہ دکھانے والا مددگار نہیں پاؤ گے ترا را یرا باب فتح یفتو سے فعل مضارع صیغہ واحد مذکر حاضر رأیون مادہ ہے ہفت اقسام میں مہموز العین اور ناقص یائی الشمس یہ مونس سمائی میں سے ہے اس لیے طلعت فعل مونس استعمال ہوا طلع یطلع باب فتح یفتو سے یطلع اور تزاورو اور جب سورج جو ہے وہ طلوع کرتا ہے تزاورو تو بچ کر نکل جاتا ہے اور یہ اصل میں تھا تتازاورو کیا تھا تتازاورو تھا تخفیف کے لیے اس کے شروع میں ایک تا تھی جو اس کو حذف کر دیا گیا فعل مضارع سے واحد مونس غائب ہے باب تفاعل سے ٹھیک ہے اور اس کا مادہ جو ہے وہ زا واو راہ ہے ہفت اقسام میں اجوف واوی ہے اور تداور ان کا حفیظ غار سے ذات الیمین داہنی جانب وَإِذَا غَرَبَتْ اور جب وہ غروب ہوتا ہے تو تَقْرِضُهُمْ تو کیا ہے کترا کر گزر جاتا ہے قَرَضَ يَقْرِضُ باب ضربہ یدربو سے فعل مضارع صیغہ واحد مونس غائب مصدر قرضن ہے اور ہم ضمیر جمع مذکر غائب مفعول بھی ہے ذات وہم فی فجوت منو کشادہ جگہ جماعتی فجاؤن اور فجوات جسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے تو باب افتعال سے مہتدی ہدا یہدی یہ باب ضربہ سے ہے اور مہتدی کیا ہے باب افتعال سے تو مہتدی اس میں فاعل ہے یہ اصل میں تھا مہتدی تھا یاتی آخر میں جو ہے وہ
क्या है, या को हज़फ कर दिया गया और कसरा बाकी रखा ताकि या के हज़फ पर दलालत करे। मुर्शिदन, जिसे गुमराह कर दे, अदलला युदलिलू, जिसे गुमराह कर दे बाबे फाल से, और उसके लिए तुम कोई रास्ता बताने वाला मददगार नहीं पाओगे, रहनुमाई करने वाला। अरशदा युरशिद इरशाद, हुआ मुर्शिद, बाबे फाल से, फिर इसमें फाइल सेगा वाहिद मुजक्कर, ठीक है। व तहसबहुम अयकादम वहुम रुकूद व नुकल्लिबहुम ज़ातल यमीनी व ज़ातल शिमाल व कल्बहुम बासितुन ज़िराईहि बिलवसीद लवित तलाता अलैहिम लवल्लैता मिन्हु फिरारम व लमुलिता मिन्हु रुबा। व तहसबहुम, और तू ऐ सुनने वाले, तू उन्हें गुमान करेगा, अयकादन सोता हुआ, जागता हुआ गुमान करेगा, अयकाद तो उन्हें जागता हुआ गुमान करेगा हालांकि वो सो रहे हैं, रुकूद तो अयकादन जागता हुआ। व तहसबहुम अयकादन, और तू उन्हें जागता हुआ ख्याल करेगा, वहुम रुकूद हालांकि वो सो रहे हैं, व नुकल्लिबहुम ज़ातल यमीन व ज़ातल शिमाल, और हम उनकी करवट बदलते हैं दाहिनी जानिब व ज़ातल शिमाल और बाई जानिब, व नुकल्लिबहुम हम उनके करवट बदलते हैं दाहिनी जानिब और बाई जानिब, व कल्बुहुम बासितुन और उनका कुत्ता बासितुन बिछाए हुए ज़िराई अपनी कलाइयों को, तो ये और उनका कुत्ता जो है वो बिछाए हुए है ज़िराई अपनी कलाइयों को, कबास ज़िराई नहीं था, इजाफत की बुनियाद पर नून गिर गया है, बिल वसीद गार की चौखट पर, दहलीज जो होती है किनारे पर जो बैठते हैं, गार की चौखट पर अपना कुत्ता अपनी जो है वो कलाइयों को बिछाए हुए हैं, लवित तला आता अलैहिम अगर तू उनको झाँक कर देखे, इत तला आता अलैहिम अगर तू उनको झाँक कर देखे, लव अल्लई तमिनो फिरारन तो ज़रूर तू उनसे पीठ फेर कर भागेगा, यानी उनके हैबत ऐसी तारी हो गई है लोगों के अंदर कि वो जाने की तमन्ना नहीं करते। गालिबन हजरत अमीर माविया के ज़माने में एक शख्स जाने की कोशिश की थी कुछ लोगों ने, लेकिन नहीं जा सके उस कार में, तो पिछले ज़माने में हुआ ये था कि सोते रहे थे, तो ये कैसे हुआ था कि एक शख्स ने अपनी बकरियों के जो है रहने के लिए गार तलाश की ताकि इसमें रखा, जब उसने वो गार देखी तो फिर ये बेदार हो गए थे, तो इस तरह से वो उसका इत्तला मिली थी। और बादशाह जो ज़माने का था, नेक आदमी था जो उस ज़माने का शख्स वज़ीर वगैरह, उसने जो कुंदा करा दिया था, एक लिख दिया था कि ये ऐसे लोग हैं और अपने दीन और मज़हब को छोड़ करके यहाँ बादशाह से आ गए थे, अगर कोई शख्स इन पर इत्तला पाए तो इनके साथ जो है अच्छा सलूक करें। तो फिर वो कुंदा देखा, वहाँ पर लिखा हुआ था ज़माने से, जब उसकी हुकूमत बदली दकियानूस बादशाह की, फिर कोई एक ऐसा बादशाह आया जो ज़माने इस्लाम वाला था बहुत, तो फिर उसने फिर, और लोग ज़माने में बादल मुनकिर के थे, यानी इनकार करते थे उठने के बाद दोबारा ज़िंदा होने से मुनकिर थे, तो फिर उनकी दुआ इस तरह से कबूल हुई कि ये दो दोबारा से ज़िंदा हुए। तो 300 साल कुछ ये लोग सोते रहे इसी तरह। वकल्बुहुम बासितुन ज़िराईहि, और जो कुत्ता था वो अपने बाजुओं को अपने कलाइयों को दहलीज पर क्या गार की चौखट पर फैलाए हुए, लवित तलात आलियों अगर तू उनको झाँक कर देखे, लवल लई तमिनो फिरारन तो ज़रूर तू उनसे पीठ फिर कर भागेगा, वला मुली इता मिनहुम रुबा और तू और तेरे अंदर जो है वो हैबत भर जाएगी, वला मुली इता मिनु और उनकी हैबत से तू भर जाएगा, रुबन माने हैबत, तो ज़रूर तो उनकी हैबत से भर जाएगा। वतहसबहुम अयकादन, और तुम उन्हें जागता हुआ गयमान करोगे हालांकि वो सो रहे, और हम उनकी दाहिनी जानिब और बाएं जानिब करवटें बदलते हैं, और उनका कुत्ता अपनी कलाइयों को दरवाजे पर गार की चौखट पर फैलाए हुए, अगर तू उनको झाँक कर देखे तो उनसे पीठ फेर कर भागेगा, और तू के ताल्लुक से उनसे हैबत में भर जाएगा।
قلبہ یقلبو باب تفیل سے پلٹنا مادہ قلبہ وتحسبو حسیبہ یحسبو تو یہ ایک باب سمیع اسمہ کے کہ گمان کرنا ایقاظن جاگنے والا اس کی واحد آتی ہے یقیدن باب سمیع سے فاعل ان کے پر صفت مشبہ حالانکہ وہ سو رہے رقود سونے والے اس کا واحد آتا راقدن باب نصارہ سے ہے اس کا واحد مصدر رقدن ہے وَقَلْبُهُمْ بَاسِتٌ اور ان کا کتا پھیلائے ہوئے باسطن مصدر سے اس میں فائل باب نصرہ سے استعمال ہے اور زراعین یہ زراعی زراعون کا تثنیہ ہے اور حالت نسبی میں یا ما قول مکسور اور نون مفتو کے ساتھ نون مکسور کے ساتھ ہوتا ہے لیکن گر گیا نون اضافت کی بنیاد پر وسیط جو ہوتا ہے غار کی چوکھٹ دہلیز اور اس کی جمع آتی ہے وسودن اطلاع یطلع لو کا جواب ہے اگر تو ان کو جھانک کر دیکھے اطلاع آتا باب افتعال سے فعل ماضی معروف سے گا واحد مذکر حاضر ٹھیک ہے اور مادہ ہے طالع عین ہفت اقسام میں صحیح فرارن بھاگے گا پیٹ پھیر کر بھاگنا فر رہا ہے فرو سے ولا مولی اتا منہ روبا لام برائے تاکید ہے شروع میں لو شرطیہ کا جو جواب ہے یہ لو اطلاع آتا نہیں ولا مولیتا اور ولیتا باب تفیل سے فعل ماضی معروف سے گا واحد مذکر حاضر اور مصدر اس کا آتا ہے تولیتن ولایا کیا مادہ ہوگا اس کا نہ میم لام حمزہ ملا مولی اتا مینو ملا حمزہ اس کا مادہ ہے میم لام حمزہ ہفت اقسام میں محموز اللام ہے باب فتح افتو سے فعل ماضی مجھول صیغہ واحد مذکر حاضر اور تو ضرور ان سے ہیبت میں بھر جائے گا ہوئے صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.